मोहतरम सामाईन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में रमज़ान अल मुबारक के आखिरी अशरे से लेकर रमज़ान अल मुबारक के ख़त्म होने से पहले पहले का एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ, एक ऐसा वजीफ़ा लेकर हाजिर हुई हूँ जिसकी बरकत से इंशाअल्लाह बफज़ल खुदा रब्बे करीम आपकी दुआओं को सुनेगा, आपकी सदाओं को सुनेगा। आप अल्लाह से जिस चीज़ का सवाल करेंगे रब्बे करीम आपको फौरन वो चीज़ अता फरमाएगा। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, जैसा कि आप सब जानते हैं, माह रमज़ान अल मुबारक का ये दूसरा अशरा है, और दूसरे अशरे में आप सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बख्शिश मांगे, मगफिरत मांगे। इसके अलावा अपने रिज़्क और दौलत के लिए अल्लाह से दुआएं करें, बीमारियों से निजात पाने के लिए अल्लाह से दुआएं करें, तकदीरों को बदलने के लिए अल्लाह से दुआएं करें। इस अमल को, इस वजीफे को आप 17, 18, 19 और 20 रमज़ान अल मुबारक वाले दिन लाजिम करें। इसके अलावा अगर आप इस वजीफे को रोजाना सहरी और इफ्तारी में पढ़ लेते हैं तो इंशाअल्लाह मेरे रब ने चाहा तो दुनिया और आखिरत की कामयाबियां आपका मुकद्दर बन जाएंगी। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि माह रमज़ान अल मुबारक महीने में जितने भी हम अमाल करेंगे, जितने भी हम वज़ाइफ पढ़ेंगे, उनका हमें बहुत ज्यादा अजर सवाब होगा। तो आप सब से गुजारिश है कि रमज़ान अल मुबारक के महीने में आप अपनी जुबानों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जिक्र से तर रखें, अल्लाह से दुआएं मांगे। जो शख्स अपनी जुबान को लोगों की आबर्दरेजी से रोकेगा तो अल्लाह ताला भी इसकी लग्ज़शों को क़यामत के दिन मुआफ करेगा। जो बंदा लोगों को मुआफ करता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी उसे मुआफ करेगा। गाफिलों के दरमियान खुदा का जिक्र करने वाले के गुनाह बख्श दिए जाते हैं। जो किसी इंतहाई परेशान हाल शख्स की मदद करता है अल्लाह ताला उसके लिए 73 बख्शिशें लिख देता है। सिर्फ एक से दुनियावी कामों की इस्लाह हो जाती है, बाकी 72 कयामत में काम आएंगी, बाहवाला बही की शरीफ। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, रमज़ान अल मुबारक के महीने में ये छोटे छोटे अमाल करने से, ये छोटे छोटे काम करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बख्श देता है, और जिस बंदे की बख्शिश हो गई इंशाअल्लाह वो दुनिया में भी कामयाब है और आखिरत में भी वो बंदा जरूर कामयाब होता है। इसके अलावा नेको सालिह शोहर की ताबेदार मुताई औरत के लिए परिंदे हवा भी इस्तग़फ़ार करते हैं, मछलियां दरिया में और फरिश्ते आसमानों में और दरिंदे जंगलों में इस्तग़फ़ार करते हैं, बाहवाला मुआरफुल कुरान। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, अपने शोहरों की फर्मा बरदारी किया करो, शोहरों की इज्जत किया करो। इसके अलावा अगर शोहर किसी जगह पे गलत भी है तो उसे समझाने की कोशिश किया करो, क्योंकि अगर औरत प्यार से समझाए तो शोहर समझ जाता है, और अगर ना समझे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उसकी हदायत के लिए दुआएं किया करें। क्योंकि जो औरत अपने शोहर की फर्मा बरदारी करती है उसके लिए फरिश्ते, चुरिंद, परिंद, दरियाओं में मछलियां तक इस्तग़फ़ार करती हैं। इसके अलावा सुलह रहमी से गुनाह मुआफ होते हैं। आप सुलह रहमी इख्तियार किया करें। कोई आपको गलत कहता है, आपको बातें सुनाता है, तो फिर भी आप उससे सुलह रहमी का मुजाहिरा करें, क्योंकि सुलह रहमी से गुनाह मुआफ होते हैं। ये छोटे छोटे काम करने से अगर गुनाह मुआफ होते हैं तो हमें अपने गुनाहों को बख्शवा लेना चाहिए, क्योंकि अल्लाह का अजाब बहुत दर्दनाक है। हमें उस अजाब से बचना चाहिए और अपने गुनाहों को मुआफ करवा के अल्लाह की बारगाह में नेक और बुरगजीदा बंदा बन जाना चाहिए। इसके अलावा अपनी वालिदा से, अगर वालिदा नहीं तो खाला से हुस्ने सलूक करे, ये भी बड़े गुनाहों की मगफिरत का जरिया है। अपनी वालिदैन से तो बहुत प्यार और मोहब्बत करनी चाहिए, और जिनके वालिदैन नहीं, जिनकी वालिदा यानी माँ इस दुनिया में नहीं, उसे चाहिए कि अपनी खाला से हुस्ने सलूक से पेश आए। ये काम भी हमारी मगफिरत का बहुत बड़ा जरिया है। इसके अलावा जो शख्स किसी जानी या माली मुसीबत में मुब्तला हो और वो किसी से इसका इजहार ना करे और
ورنہ لوگوں سے شکوائے شکایت کرے تو اللہ کے ذمہ ہے کہ اس کو بخش دے گا۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم پڑھیں۔ انشاءاللہ میرے رب نے چاہا تو دنیا اور آخرت کی کامیابیاں آپ کا مقدر بنا دے گا۔ اب ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں اور آپ کو وظیفہ بتاتے ہیں کہ آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا کس طریقے سے ہے۔ اس سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصیٰ اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل پہ آپ کو جتنے بھی چینلز کا شارٹ آؤٹ دیا جائے ان چینلز پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ آپ نے روزانہ نماز ظہر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر صرف 3 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے: ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی۔ ان کلمات کو آپ نے نماز ظہر ادا کرنے کے بعد صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول آخر 3 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے۔ یاد رکھیں یہ کلمات اتنے تیرے بہدف ہیں، ان کا ترجمہ کچھ یوں ہے: اے میرے رب، میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا، پس تو مجھے بخش دے۔ جب آپ نے اللہ سے بخشش چاہنی ہے تو رب کریم آپ کو ضرور بخشے گا۔ اس دعا کو نماز ظہر ادا کرنے کے بعد صرف 3 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے علاوہ جب نماز عصر کا ٹائم ہو تو نماز عصر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر آپ نے صرف 7 مرتبہ آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں: اللہم انی اعوذ بک من شر ما استعاذک منہ عبادک الصالحون۔ اللہم انی اعوذ بک من شر ما استعاذک منہ عبادک الصالحون۔ ان کلمات کو آپ نے صرف نماز عصر کے بعد 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول آخر اس کے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور اللہ رب العزت سے دعائیں مانگیں۔ یاد رکھیں ان کلمات کا ترجمہ کچھ یوں ہے: اے اللہ، جن جن برائیوں سے تیرے نیک بندوں نے پناہ مانگی ہے، میں بھی ان سب سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ تو جب آپ نے اللہ رب العزت سے بخشش کا سوال کرنا ہے، مغفرت کا سوال کرنا ہے، برائیوں سے رک جانے کا سوال کرنا ہے اور برائیوں سے پناہ چاہنی ہے، اور اللہ رب العزت کو اللہ کے نیک بندوں کا صدقہ دے کر اللہ سے اپنی رہائی اور بخشش مانگنی ہے، تو رب کریم آپ کو ضرور بخشے گا۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ جو میں نے آپ کو نماز ظہر کے بعد کلمات بتائے ہیں، چھوٹی سی دعا بتائی ہے، یہ دعا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے کی تھی۔ تو جب آپ موسیٰ علیہ السلام کی دعا اللہ سے مانگیں گے اور رب کریم سے رو رو کر اپنے گناہوں کی بخشش مانگیں گے تو میرا رب آپ کو ضرور بخشے گا، آپ پر اپنی رحمت بری نظر کرم جمائے گا، کیونکہ جب بندہ اللہ کی طرف ایک بلشت بڑھتا ہے تو رب کریم 4 بلشتیں اپنے بندے کی طرف آتا ہے، اور جب بندہ آرام سے اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے تو رب کریم دوڑ کر اس کی طرف آتا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، ان کلمات کو پڑھ کے اپنی زندگی کو بھی سنوار لیں، اپنی آخرت کو بھی سنوار لیں، اور اللہ رب العزت سے رو رو کر گڑ گڑا کر دعائیں مانگیں۔ رب کریم دنیا اور آخرت کی کامیابیاں آپ کا مقدر بنا دے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے 16 رمضان یعنی آج کے دن سے لے کر رمضان المبارک کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے پہلے پڑھ لینا ہے تاکہ آپ لوگوں کی بخشش ہو جائے۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔